अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ महरीन फातिमा। तो आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान में एक और जमहूरी दौर इख्तिताम को पहुँचा। नामजद निगरान वज़ीर-ए-आज़म इनवारुल हक आकर कर हल्फ उठाएंगे। ऐसे में एक सवाल है जो जमहूर को परेशान कर रहा है कि सियासी इस्तेहकाम कब आएगा। और हुकूमत में आने से पहले बड़े बड़े ख्वाब दिखाने वाली पीडीएम हुकूमत ने 16 माह के दौरे हुकूमत में अवाम को रिलीफ की बजाय सिर्फ तकलीफ दी। ना तो आइन की मंशा के मुताबिक असम्बलियों के इंतखाबात करवाए गए और ना ही सियासी इस्तेहकाम के लिए कोई संजीदा कोशिशें की गई। हालात ऐसे रहे कि जब पार्लियामेंट ने अपनी मुद्दत मुकम्मल की तो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपनी नाकामी का एतराफ़ कुछ ऐसे किया कि महंगाई का तूफ़ान थमने का नाम ही नहीं ले रहा। बिलावल भुट्टो भी कहीं पीछे नहीं रहे। उन्होंने कहा कि गरीबों को मुल्क में वो सहूलतें मुयस्सर नहीं जिससे वो आगे बढ़ सके। शाहिद खकान अब्बासी बोले और खुलासा किया कि मौजूदा असम्बली तारीख की बदतरीन असम्बली थी। तो नाज़रीन, आज हम पीडीएम हुकूमत की 16 माह की कारकर्दगी पर बात करेंगे। हमारे पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। आदिल साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करूंगी और क्या देख रहे हैं आप कि क्या पाकिस्तान में जमहूरियत क्या जमहूर को फ़ायदा पहुँचा रही है? देखें, जमहूर की जो ये हालत करके गए हैं सबके सामने है। ये 16 महीने की जो हुकूमत थी, ये शायद मुल्क की तारीख़ की एक नाकाम और नालायक तरीन हुकूमत थी जो जाते हुए ख़ुद ये एतराफ़ करके गए हैं। यानी कल जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के साथ सहाफ़ियों का इंटरेक्शन हुआ जब, तो वो ख़ुद इस चीज़ का एतराफ़ करके गए कि हमारी कारकर्दगी की वजह से हमारा वोट बैंक गिर गया है। अगर ये इनकी नालायकियाँ और नाकामियाँ ना होती तो ये क्यों अवाम से भाग रहे होते। ये ऐसा फ़ैसला करके गए हैं। ये जो मरदमशुमारी आखिरी वक्त में इसको मंजूर करके गए हैं, इसको नोटिफाई करने का, उसका सिर्फ एक मकसद था कि अवाम की अदालत में फौरी तौर पर ना जाना पड़े। जो ये हशर करके गए हैं मईशत का, इनकी कैपेसिटी नहीं थी, इनकी क्लैरिटी नहीं थी। और इन 16 महीनों के अंदर हमने देखा कि पाकिस्तान में ना मुआशी हवाले से क्लैरिटी थी, जो बिल्कुल आखिर में जाकर रियासत के इक़दामात की वजह से कुछ चीज़ें बेहतर हुई तो हुई। अगर इनके ऊपर रहते तो ये अभी तक ये जो थोड़ी बहुत एक स्टेबिलिटी बनती को दिखाई दे रही है, ये भी ना होता। तो ना तो मुआशी हवाले से इनकी कोई क्लैरिटी थी, ना स्टेबिलिटी थी, ना आइनी और कानूनी मामलात में, ना सियासी मामलात में कुछ भी क्लियर नहीं था। यानी इनकी अपनी हुकूमत क्लियर नहीं थी, इंतखाबात कब होने हैं, मामलात जो हैं वो कैसे चलने हैं, मईशत में क्या होगा। ये अपने ही आपस में इनकी लड़ाइयों ने मुल्क की मईशत के साथ वो कर दिया। इन्होंने पहले इसहाक डार साहब ने मिफ्ता इस्माइल के खिलाफ साजिश की और एक धड़ा जो है वो एक दूसरे की टांगें खींचने में ये लग गए और इन्होंने ये नहीं देखा कि इसमें मुल्क का नुकसान हो रहा है। फिर ये खुद आए और उन्होंने खुद आकर अपने बॉसेस को ये बताया कि मैं आपको IMF के बगैर मुल्क चलाकर दिखाऊंगा। यानी ये इनका एक्सपीरियंस कहाँ गया, इनको ग्राउंड रियलिटी का नहीं पता था। और उसके बाद जब बेड़ा गर्क कर दिया, इन्होंने कहा कि IMF के बगैर चला के दिखाएंगे, बुलंदो बांग दावे कर दिए, अनरियलिस्टिक बातें कर दी जिनका ग्राउंड रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं था। उसके बाद फिर अल्टीमेटली IMF के पास ही जाना पड़ा और उस वक्त तक इतना नुकसान हो गया, इतना नुकसान हो चुका जो हमारी कौम आने वाले कई बरसों तक ये भुगतेगी। आज मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास, मतलब एक आम आदमी के जो इस वक्त हशर हो चुका है, वो सिर्फ इन्हीं की जो इक़दामात और चीज़ों पे क्लैरिटी ना होने की वजह से हुआ है। मिसाल के तौर पे हमारी मईशत को सबसे ज़्यादा नुकसान किसने पहुंचाया? उसमें रुपए का जो डिवैल्यू होना था। और वो क्यों हुआ, ये खुद क्या कहते थे? मिसाल के तौर पे ये कहते थे कि जी बैंकों ने मुनाफा कमाया, ये कहते थे कि जी इस पे सिट्टेबाजी हो रही है, ये कहते थे कि जी डॉलर की स्मगलिंग हो रही है। तो ये चले गए, क्या हुआ जी? वो स्मगलिंग करने वालों के खिलाफ, वो जिन्होंने अरबों रुपया कमाया चंद दिनों में, उनके खिलाफ इन्होंने क्या एक्शन किया? भुगतना किसने है? आम आदमी ने। ये तो चले गए और ये तो अवाम के पास जाने का दरवाज़ा भी इनकी कोशिश थी बंद करके जाएं। और ये 6-7 महीने इसीलिए आगे ले गए हैं क्योंकि इनको पता है कि अगले 60 दिन में, 90 दिन में इलेक्शन में जाएंगे तो इनका क्या हाल होगा। तो ये तो इस तरह से ये मामलात चलाते रहे और आखिरी दिन तक, यानी इतनी गैर यकीनी इनकी हुकूमत के आखिरी दिन तक ऐसी गैर यकीनी सूरत हाल रही कि आप कह रहे हैं जी जमहूरी दौर का इख्तिताम हो गया। ये जमहूरी दौर का कैसा इख्तिताम हुआ
کہ اس ٹرانزیشن میں ایک جو آئینی طور پہ ایک چیز واضح ہے کہ 60 یا 90 دن کے اندر الیکشن ہونے ہیں، وہ کلیئرٹی تو ہے ہی نہیں ہے. کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ الیکشن کب ہونے ہیں، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ جمہوری دور کی ٹرانزیشن کیسے ہونی ہے. ہم نے تو اپنی تمام تر جو امیدیں ہیں وہ تو وابستہ کر لیں کہ اب جی نگران سیٹ اپ آئے گا، شاید یہ کوئی بہتر انداز میں معاملات کو لے کے چلے. تو میں نے جیسا کہ پہلے کہا کہ ریاستی جو دلچسپی ان معاملات میں ہوئی تو کچھ بچت ہو گئی. ہم نے کوئی انویسٹمنٹ کے حوالے سے ایک بہتر ماحول نظر آنا شروع ہوا، اور اس حوالے سے وہ اقدامات جس میں نگران وزیر اعظم کے اختیارات میں کچھ اضافہ کیا گیا کہ پالیسیوں کا تسلسل جو ہے وہ جاری رہ سکے. ٹھیک ہے حسن صاحب، آپ کی جانب آؤں گی. آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ دیر پا سیاسی استحکام کے لیے شہباز حکومت نے کیا اقدامات کیے؟ دیکھیں ابھی آپ نے شروع میں انٹرو میں ایک بات کہی تھی کہ نگران سیٹ اپ آ گیا، کل وہ چارج سنبھال لیں گے. میرا سوال یہ ہے کہ کیا ان کی بھی کوئی مانیٹرنگ اور جانچ پڑتال کا یا ان کا کوئی پرفارم کرنے کا کوئی مانیٹرنگ کا کوئی سرکل موجود ہے؟ اگر نہیں تو پھر کون جو ہے وہ ان کی پرفارمنس دیکھے گا؟ اگر یہ 5 یا 6 مہینے یا ایک لانگ ٹرم پروجیکٹ لے کر چلتے ہیں تو پھر کون کس کو جواب دہ ہوں گے؟ یہ تو منتخب حکومتیں نہیں ہیں، یہ منتخب نہ ہو کے نہیں آئے، یہ اپوزیشن اور حکومت نے مل کر یہ معاملہ طے کر لیا اور کہیں سے آگے، اور پھر باقاعدہ طور پہ ان کا انتخاب ہو گیا، کل وہ چارج سنبھال لیں گے، ان کو اختیارات دے دیے، اب جو مرضی وہ فیصلے لے سکتے ہیں. لیکن پھر ان کا احتساب بھی کوئی کر پائے گا؟ عوام بھی ان سے پوچھ پائے گی؟ یہاں پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. تمام سیاسی جماعتوں کو ان کی طرف فوکس کرتے ہوئے پہلے ان معاملات کو بہتر کر لینا چاہیے تھا، کیونکہ پاکستان ایک واحد ملک ہے جہاں پر نگران سیٹ اپ ہے. بنگلہ دیش بھی 2011 میں نگران سیٹ اپ سے باہر نکل گیا. ان کے آخری الیکشن مجھے یاد ہے شاید 2008 میں ہوئے تھے، 4 الیکشن ہوئے تھے، 91 96 پھر 2001 اور پھر 2008 میں لگ بھگ. اس کے بعد وہ نگران سیٹ اپ سے نکل گیا. ہم آج تک نگران سیٹ اپ سے باہر نہیں نکلے، ہم اسی کے چنگل میں پھنستے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم نے کچھ نہیں کیا. اور 16 ماہ کی پرفارمنس میں بھی اگر یہ کچھ نہیں کر سکے تو وہ جو کہتے ہیں نا کہ نواز شریف صاحب پاکستان آئیں گے، وہ جو اقتدار چوتھی بار سنبھالیں گے، اور پھر عوام کو جو ہے وہ ان کے لیے حالات بہتر ہوں گے. جب 1985 سے ان کے پاس اقتدار آتا رہا، مختلف ادوار میں ان کے پاس آیا، تو کیا عوام کے مسائل اس وقت بہتر نہیں کر سکے جو آج وہ لے کر آئیں گے؟ آج ان کے پاس کوئی ایسا لاہے عمل یا پیمانہ ہوگا جو اقتدار میں آنے کے بعد حالات مثبت ہو جائیں گے؟ دیکھیں 76 سال کی تاریخ میں بدترین اگر کوئی سال اور سیاہ باب کے طور پہ لکھا جائے گا تو اس میں پی ڈی ایم کی حکومت کے 16 ماہ بشمول پی ٹی آئی کے بھی وہ بھی شامل ہوں گے. ان 16 ماہ میں عوام صرف جو سوال پوچھتی ہے، دیکھیں قومی اسمبلی کیا ہے؟ یہ منتخب جو نمائندے ہوتے ہیں مختلف حلقوں سے جیت کر آتے ہیں، ان کا مجموعہ ہے، اور یہ آتے ہیں، عوام ان کا انتخاب کرتی ہے، یہ ان کے حقوق کی بات کریں گے، ان کے مفاد کی بات کریں گے، ان کے مسائل حل کریں گے. گلی محلوں کے کراتے نا انتخابات، جو ان کے بلدیاتی انتخابات یہ کہہ رہے تھے ہم آ کے کروائیں گے، فلاں حکومت نہیں کرواتی، نہیں کروائے. آج حکومت ان سے پوچھتی ہے جو ان کو ٹاسک دے کر ایوانوں میں بھیجا تھا، آج وہ کوئی نقطہ بتا دے کو حل کیا ہو. کیا کیا انہوں نے؟ کچھ نہیں کیا. آپ آ جائیں نا، جب حکومت کا 2018 میں جب انتخاب ہوا، اس وقت بھی کہا جا رہا تھا کہ آنے کے بعد دودھ اور شہد کی نہریں بہہ جائیں گی، حالات بہتر ہو جائیں گے. وہ 100 آپ کو یاد ہوگا، وہ 100 ڈیز کا پلان کہ یہ لے کے آئیں گے، نوکریاں آ جائیں گی، فلاں کام ہو جائے گا. کچھ نہیں کیا. مان لیا انہوں نے ملک کی معیشت کو جہاں پہ برباد کیا، عوام کے مسائل کا ان کو ادراک نہ ہو سکا، وہ چور ڈاکو کی گردان جو ہے وہ شروع کرتے رہے. عوام کو انہوں نے کسی اور خواہ میں اتار کے رکھا نہیں کیا، نکمے اتارے آپ نے. اور 16 ماہ میں آپ نے کہا کہ ہم حکومت میں آئیں گے تو ان نکموں کا کیا ہوا کرتوتے، ان کے کام ان کو بہتر کریں گے. اور آج عوام کہتی ہے سب سے بڑے نکمے تو 16 ماہ کی پرفارمنس تھی، پی ڈی ایم کی جماعتیں تھی. آپ نہ کوئی ایک کام بتا دیں. ابھی سیاسی معاملات کی بات ہو رہی، جب معاشی آئیں گے تو میں یہ حکومتی پلندہ ہے جو میرے پاس موجود ہے، میرا نہیں ہے، یہ انہی کی پرفارمنس، انہی کی رپورٹس ہیں. آپ اگر دیکھ لیں سیاسی معاملات پہ انہوں نے تمام کیسز اپنے ختم کروائے، نیب ہو، ایف آئی اے ہو. مجھے بتائے کہ نیب اور ایف آئی اے نے کوئی عوامی مفاد کا کوئی نوٹس لیا ہو؟ عوام رل گئی، ذلیل و رسوا ہو گئی ایف آئی اے کے دفاتروں میں جا کے، نیب کے دفاتروں میں جا کے. مجال ہے کہ کوئی ایک کیس عوام کا مفاد کا حل ہوا ہو. اب مجال ہے کہ ایف آئی اے کا جو مقاصد کے لیے بنایا گیا تھا وہ حل ہوا ہو. کوئی ایک مقصد حل نہیں ہوا.
430 ارب روپے 430 افراد کے اربوں روپے کے لگ بھگ 430 ارب روپے کے کیسز ہیں جو حل ہوئے, 480 افراد کے 620 ارب روپے کے کیسز معاف کروائے ہیں ان 16 ماہ کی پرفارمنس میں. آپ بات کرتے ہیں پارلیمنٹ بامقابلہ صدر پاکستان, پارلیمنٹ بامقابلہ سپریم کورٹ, عدالتوں کا آپ نے ایوانٹ کے اندر مذاق اڑایا, عدالتوں کو آپ نے توہین کی, ججز کی آپ نے جو ہے وہ پامالی کی, ان کی آپ نے کیسے الفاظ نہیں کیے گئے. بینچ فکسنگ کے جو ہے وہ پی ٹی ایم کی جماعتوں کی طرف سے پارلیمنٹ کے اندر جملے بولے گئے, ان کو تو آپ نے کوئی حذف نہیں کیا. تو مجھے یہ بتائیں 16 ماہ میں آپ کے جو اب میں ان کو کیا کہوں, کالے کرتوت کہوں, کیا آپ نے کیا, ان کا احتساب ہوگا تو پھر آپ یقین مانیے آپ سابقہ حکومت کو جتنا آپ کہتے ہیں انہوں نے غلط اقدامات کیے, تو شاید آپ 16 ماہ کی بدترین پرفارمنس جو عمران خان کے دور سے شروع ہوئی چلتی ہوئی ان کے دور میں بھی اختتام پذیر نہیں ہوئی. انہوں نے بھی عروج پر پہنچایا, کرپشن کے انبار, تقرر تبادلے, بھرتیاں, اہم عہدوں پر تعیناتیاں, کہاں پہ انہوں نے کسر چھوڑی. کہا مولانا فضل الرحمان کے انہوں نے اپنے سمدھی کو لگوایا گورنر, وہاں پر معاملات سامنے آنے لگ گئے. پنجاب میں آپ نے جو ہے آپ اندازہ کریں نا پہلی بار کیا ہوا پاکستان میں, بڑا بھائی وزیر اعظم, چھوٹا بھائی وزیر اعلیٰ لگ گئے. پہلی بار کیا ہوا آپ کو میں بتا دیتا ہوں, تباہ کی گئی, ریکارڈ جو ہے وہ مہنگائی ہوئی, ڈالر عروج پہ پہنچا, پہلی بار پہنچا انہی کے دور میں, 1.5 کروڑ افراد بے روزگار ہوئے انہی کے دور میں, پہلی بار تاریخ بتاتی ہے. اور تاریخ بتاتی ہے کہ انڈسٹری تباہ ہو کر رہ گئی, چھوٹے بزنس بند ہو گئے, 86% بزنس تباہ ہوئے. بالکل ہم معاشی طور پر بھی بات کریں گے. بالکل جی, ابھی مجھے عادل صاحب کی جانب بڑھنا. عادل صاحب, جیسا کہ اپوزیشن لیڈر کہہ رہے تھے کہ بلوچستان کی محرومی دور ہوگی, تو انوار الحق کاکڑ صاحب کیا پاکستان کی محرومیاں دور کر پائیں گے؟ ان کے لیے کتنا بڑا یہ چیلنج ہوگا؟ دیکھیں, کاکڑ صاحب کا نگران وزیر اعظم بننا اس لحاظ سے خوش آئند ہے کہ ایک غیر متنازع شخصیت ہیں اور ان کی کوئی ایسی پولیٹیکل ایفیلیشن نہیں ہے جو آئندہ عام انتخابات پر اثر انداز ہو کر کسی سیاسی جماعت کو فائدہ پہنچائیں. اپ رائٹ آدمی ہیں اور بلوچستان سے دیکھیں نام آنا, بلوچستان کی اس انداز میں نمائندگی ہونا یقیناً خوش آئند ہے کہ جو صوبے احساس محرومی کا شکار ہوتے ہیں ان کے لیے بڑے اعزاز اور عزت کی بات ہوتی ہے. لیکن وہاں کے جو مسائل ہیں, وہاں کی احساس محرومی جو ہے صرف ایسے ختم نہیں ہو سکتی. ماضی میں آپ دیکھیں کہ بلوچستان سے نہ صرف نگران بلکہ الیکٹڈ پرائم منسٹر بھی رہے ہیں, تو وہ محرومیاں اس طرح نہیں ختم ہو سکتی کہ کسی ٹرین کا نام رکھ دیں وہاں کے کسی لیڈر کے نام پہ. وہاں کے مسائل بڑے گمبھیر ہیں. لیکن کاکڑ صاحب کا دیکھیں ایک یہ معاملہ بھی ہے کہ ہم جب بھی کوئی پرائم منسٹر آتا ہے یا کوئی اہم عہدے پر آتا ہے تو ہم کہتے ہیں جی کہ یہ جی بہت زبردست کام ہو گیا اور یہ تو بس ملک کی تقدیر بدل کے رکھ دیں گے. ظاہر ہے ان کے سامنے بھی بڑے چیلنجز ہیں, ان کا اس طرح کے معاملات چلانے کے حوالے سے وہ تجربہ تو نہیں ہے. لیکن جو بڑی خوش آئند بات ہے کہ انہیں ہمیشہ سے ان کے ایک اچھے تعلقات رہے ہیں مقتدر قوتوں کے ساتھ, انہیں بھرپور سپورٹ ہوگی, انہیں میڈیا میں ان کے حوالے سے اچھی رائے کا اظہار کیا جا رہا ہے. پولیٹیکل جو پارٹیز ہیں جو ایک دوسرے کی مخالف ہیں, بدترین مخالف ہیں, وہ تمام ہی ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, ان کے حوالے سے اچھی رائے رکھتے ہیں. یہ خوش آئند بات ہے. تو ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ آنے والے وقت میں بہتریاں ہوں گی. لیکن میں ابھی یہ بات کہہ رہا ہوں آپ سے, میں جب الیکشن ہو رہے ہوں گے تو پھر میں یاد کراؤں گا کہ دیکھیں 2013 میں بھی بلوچستان سے پرائم منسٹر آئے تھے, بڑے وہ بھی اپ رائٹ تھے, میر ہزار خان کھوسو, جو ان کا ایک بڑا شاندار بیک گراؤنڈ تھا. لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان کیا کرے گا؟ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کیا وہاں کی لیڈرشپ تو تبدیل نہیں ہو رہی نا, جس نے الیکشن کرانے ہیں تو الٹیمیٹلی تو نگران نے آ کے الیکشن ہی کرانے ہیں فری اینڈ فیئر, اس کے علاوہ ان کا کوئی کام نہیں ہے. ہم ان کے اوپر معاشی طور پہ ڈیپینڈ نہیں کر سکتے کہ ملک میں کوئی معاشی کو بہتری لے آئیں گے, کوئی انتظامی بہتری لے آئیں گے. ان کا ان کی جو پرائم رسپانسبلٹی ہے وہ الیکشن کرانا ہی ہے. لیکن الیکشن کرانے کے معاملات میں جو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں لیڈرشپ بیٹھی ہے اس پہ تمام سیاسی جماعتیں اعتماد نہیں کر رہی. تو ایسی صورت میں وہ انتخابات کرانے کا چیلنج, ابھی تو سب چیزیں ہم چلیں امید کر سکتے ہیں بہتری کی طرف جائیں گی, لیکن وہ ایک بڑا چیلنج ہوگا کہ فری اینڈ فیئر الیکشن جس پہ سب کا اعتماد ہو, جس کی ایک ساکھ ہو. اور ہم نے ماضی میں دیکھا کہ ہم جو اصل جو ایشوز ہیں ان کی جانب
ہم توجہ نہیں کرتے اور ہم کہہ دیتے ہیں جی نگران سیٹ اپ آ گیا چیزیں بہتر ہو جائیں گی. نگران سیٹ اپ نے کرنا کہ ایگزیکیوٹ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اصل میں اس وقت کر رہا ہونا ہے, تو بدنامی پھر ان لوگوں کی ہو رہی ہوتی ہے کہ جی دیکھیں الیکشن شفاف نہیں ہوئے. تو اس جانب بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے, وہاں پر بھی ساکھ بحال کرنے کی ضرورت ہے. اور ان کا حسن صاحب کیا دیکھ رہے ہیں, جس طرح سے عادل صاحب کہہ رہے ہیں کہ بڑا چیلنج ہوگا نگران حکومت کے لیے, تو کیا آنے والے وقت میں نگران حکومت میں کوئی تبدیلیاں بھی متوقع ہیں؟ دیکھیں ابھی تو نگران کی جو کیبنٹ ہے اس کو فائنل کیا جا رہا ہے. میری اطلاعات یہی ہیں کہ کچھ ایسے نام جو ہم چند روز قبل پرائم منسٹر کے لیے دور میں جو نام سامنے آ رہے تھے, شاید ان میں سے کچھ نام جو ہے وہ نگران کیبنٹ کے لیے جو ہے وہ زیر غور لائے جا رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ شاید کل شام تک یہ فائنل ہو جائے گا اور اس میں جو بے شمار کمپیٹنٹ لوگوں کو شامل کیا جا رہا ہے. اور جو میٹنگ ہوئی, میرا خیال ہے جو نگران نامزد نگران پرائم منسٹر صاحب نے جو آج کسی سے مشورہ کیا, اس میں ان کی طرف سے یہ بھی معاملہ سامنے آئے کہ وہ چاہتے ہیں کہ کچھ ایسے غیر جانبدار افراد جو ہیں ان کی کیبنٹ کا حصہ ہوں جس پر کوئی سوال نہ اٹھا سکے, کیونکہ انہوں نے بڑے معاشی فیصلے ہیں, بہت سارے معاشی چیلنجز ان کو سامنا کرنا پڑے گا. اب کیونکہ یہ نگران سیٹ اپ ہے, وہی جس طرح میں نے شروع میں بات کہی تھی کہ ان کا کوئی مانیٹرنگ, کوئی جانچ پڑتال, ان کی کوئی یعنی رکھوالی کون کرے گا عوام, کیونکہ پہلے منتخب حکومتیں ہوتی تھی, پہلے ان سے پوچھا جاتا تھا بتائیں آپ 488 دن میں اگر آپ نے 200 لگ بھگ 1295 اجلاس کیے, اس میں آپ نے 11% جو ہے صرف عوامی مفاد کے فیصلے لیے, باقی تو آپ نے سارے اپنے ذاتیات اور پارلیمنٹ کی لڑائیاں, صدر مملکت کی لڑائیوں پر فیصلے کیے. تو یہ اب ان سے کون پوچھے گا. لیکن میں سمجھتا ہوں نگران حکومت, یہ ہمیں آخری نگران حکومت دیکھنا چاہیے. ہمیں سیاستدان جب بھی منتخب ہو کر آئیں, الیکشن ہو, تو ان کو اس چیز پر ترجیحات میں نمبر 1 پہ رکھنا چاہیے کہ نگران سیٹ اپ سے ہم نکلیں. دیکھیں ہمیں جو عدم اعتماد ہے ایک دوسروں پر, دیکھیں کیوں ہم دیگر ممالک میں آپ دیکھیں وہاں پر نگران سیٹ اپ نہیں ہوتے, اس لیے نہیں ہوتے تو وہ چاہتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے پر اعتماد رکھتے ہیں. وہ واحد پاکستان ملک ہے جہاں پر ہم ایک دوسرے پر اعتماد نہیں رکھتے. ہم کہتے ہیں کہ اگر وہ حکومت رہے گی, نگران سیٹ اپ ان کے دور اقتدار میں آ گیا تو وہ شاید اپنے اثر و رسوخ استعمال کر سکتے ہیں. ہم کیئر ٹیکر موڈ میں نہیں جاتے اور وہاں پر ایٹومیٹکلی کیئر ٹیکر موڈ میں چلے جاتے ہیں. تو میرے خیال میں نگران سیٹ اپ آپ دیکھیں نا, یہاں پر بھی نگران سیٹ اپ ہے, بلوچستان میں بھی لگ بھگ جو میری اطلاعات ہیں کہ شاید, اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ کل جو چل رہی تھی کہ نگران پرائم منسٹر صاحب آ گئے اور اس میں نواز شریف صاحب کی بھی جو ہے وہ پھر مشاورت شامل تھی. وہ تو پہلے بھی ان کی شامل تھی, نام تو پہلے سے ہی تھا, لیکن درمیان میں اگر کوئی مسئلہ آیا تو یہ آپ کو سمجھ لینا چاہیے کہ 3 بڑوں کا تعلق بشمول ان کے اگر بلوچستان میں سے ہے تو ایک بڑے نے جن کا تعلق بلوچستان سے ہے, انہوں نے کہا کہ یہ پھر نگران وزیر اعظم ہوں گے, اور پھر تمام نے اس پر اتفاق کیا. کیونکہ میرا خیال ہے کہ اس لیے بھی ان کو اتفاق کرنا پڑا کیونکہ ان کا بھی خیال ہے کہ ان کی مرضی کے بغیر نہ تو وہ پاکستان پھر آئیں گے اور پھر ان کی آگے جا کے ان کو ضرورت پڑے گی, کیونکہ نواز شریف صاحب نے بھی پاکستان آنا ہے نا. تو ابھی وہ جو ہم پرفارمنس دکھا رہے تھے تو وہ بھی انہوں نے لے کر آنا ہے, اور پھر بہت سارے ان کو مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑیں گے. جی بالکل, مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا. ہمیں بریک کی جانب بڑھنا ناظرین, اور بریک کے بعد بات کریں گے 16 ماہ پی ڈی ایم حکومت کی کارکردگی پر عوام کا کیا رد عمل ہے. ایک بریک کے بعد آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. تو عوام پی ڈی ایم حکومت کی 16 ماہ کی کارکردگی کو کیسے دیکھتے ہیں, پہلے وہ دیکھ لیتے ہیں. پی ڈی ایم حکومت کی کارکردگی بالکل صفر رہی. صفر سے بھی اگر کوئی اور صفر ہو نا تو وہ لگنا چاہیے جو پر. انہوں نے پیٹرول بڑھا دیا 20 روپے, 274 روپے لیٹر پیٹرول ہو گیا. ابھی جو نئی حکومت آئے گی وہ پھر پیٹرول بڑھائے گی, بولے گی پچھلی حکومت کا کام ہے. ہم 73 سالوں سے یہی جھیلتے ہوئے آ رہے ہیں اور یہی ہوتا رہے گا ہمارے ساتھ جب تک یہاں پہ مخلص حکمران نہیں آئیں گے. آپ یہ مہنگائی دیکھ رہے ہو, پیٹرول کہاں سے کہاں پہنچ گیا, یہ سارا پی ڈی ایم کی وجہ سے. کیونکہ پی ڈی ایم کی پارٹی ایسی پارٹی ہے جس میں کامیابی کا کوئی ہمیں وجوہات نظر نہیں آتے. میڈیا حکومت جو ہے اتنے بہت پریشان کر دیا ہے, مہنگائی اتنی ہو گئی ہے, ہر بندہ بے روزگار ہو رہا ہے. اب کیا کرے بندہ سمجھ سے باہر. کا دیوالیاں نکال دیا حکومت نے تو اللہ کی قسم بھائی. کرایہ دار یقین کر 2 ٹائم کا بچا رہے, اس سے بہتر تو اللہ کی قسم آدمی خودکشی کر لے یا موت آ جائے میرے کو. تو میں تو یہ بولوں گا مہنگائی در مہنگائی ہوتی چلی گئی, عوام اتنی پریشان ہے بہت ہی زیادہ, اور بے روزگاری بہت زیادہ ہے. میں کسی سے بھی نہیں مطمئن,
हकीकत समझे किसी से भी नहीं मुतमिन, क्योंकि मुझे किसी ने खाना आन के नहीं देना, कोई इंसान आके नहीं पूछता। इधर सफाई वाला होता है तो सफाई वाले के तरले करते हैं, भाई पैसे आके ले कर दे सफाई। पीडीएम की हुकूमत की कारकर्दगी अच्छी रही है। 18 महीने उन्होंने आगे सर्वाइवल किया और इस मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया, क्योंकि जो इमरान खान ने IMF से मुआहदा किया था वो तो उन्होंने उसको पूरा किया नहीं। फिर आगे इन्होंने IMF से मुआहदा ना करते तो आज रोटी 2000 रुपये की मिलती। ना मैं इसकी मुतमिन हूँ, ना मैं इमरान खान से मुतमिन हूँ, मैं किसी से मुतमिन नहीं हूँ, क्योंकि पाकिस्तान का खैर ख्वाह है ही कोई नहीं। मुतमिन तो भाई हम सारों से होंगे, जो अच्छा काम करेगा उससे मुतमिन होंगे। हम तो चाहेंगे कि जो आया अपनी अना को छोड़ें और वो आवाम के वास्ते सोचें। मुतमिन तो हैं, लेकिन महंगाई भी तो कंट्रोल होना बहुत है। मुतमिन तो हम आपके सब लोगों के साथ हैं, लेकिन मेन मसला ये है कि महंगाई कंट्रोल हो। हम सब के साथ है, जो भी सदर आए, नवाज शरीफ आए, इमरान खान आए, जो भी आए, महंगाई सस्ती होगी, आवाम खुश रहेगी। गरीब को मारने के लिए ना प्लानिंग हो चुकी है ऊपर वाले लेवल पे, ठीक है। आप मुझे बताएं 32,000 रुपया सैलरी है, उसमें से 15,000 रुपया बिल आ रहा है, कहाँ से देगा गरीब का बंदा? सर सबसे पहले महंगाई का तनासुब जो बढ़ा है जिस 16 महीने के अंदर, उससे पहले भी थोड़ा सा बड़ा था, लेकिन स्टार्ट में इस हुकूमत ने बेड़ा गर्क कर दिया पूरे अवाम का। असल में सारा अवाम का जोर अवाम पे पर चला है। वो बिलों का आप देख लें, अब इशू सारा पूरा मुआशरा हमारा रो रहा है बिलों की वजह से। बिलों के इन्होंने जितने टैक्सेस बढ़ा दिए हैं, महंगाई का ये आलम हो गया है कि हर बंदा जो है वो खुदकशी पे तुला हुआ है। आप देखें अनारकली में बहुत सारे लोग जो जिनकी दुकानें रेंट पे थी वो सब छोड़ के जा रहे हैं, क्योंकि उनका रेंट ही पूरा नहीं हो रहा। भाई कोई कुछ भी नहीं कर रहा, सब अपने मफाद के लिए सोच रहे हैं। गरीब आदमी भूखा मर रहा है, ना रोटी मिल रही, ना आटा मिल रहा, ना चीनी मिल रही है। चीनी भी महंगी होगी, ना घी मिल रहा है, गरीब आदमी भूखा सो रहा है। ये खाली बुलंदोबाग दावे ही करते रह गए कि हमने डॉलर को नीचे ले आए हैं। आम आदमी की जो रोज़मर्रा की ज़रूरत जो है ना, वो चीनी है, आटा है, दाल है, घी है, पानी है, बिजली है, गैस है। अगर ये चीज़ें ही अगर वो आवाम की पहुंच तक नहीं लेके आ सकते तो फिर मेरे ख्याल में 15 महीने उन्होंने हुकूमत नहीं की, बस बोझ ही डाला इस मुल्क पे। पीडीएम का हुकूमत है तब से महंगाई भी बढ़ गई है और गरीब आवाम के लिए ये बहुत मसला बन गया है। की कारकर्दगी के बारे में जितना भी कहा जाए वो कम है, क्योंकि इस सख्त मायूसी के उसमें लोगों को चले खुशी मिली है, जो इनके आने से नहीं बल्कि इनके जाने से लोगों को मिली है। तो जितना टाइम इन्होंने गुजारा है वो हुकूमत तो कम कही जा सकती है। बेसिकली तो ये एक हनीमून पीरियड था जो कि हुक्मरानों के लिए था, आवाम के लिए नहीं था। 15-16 महीने गुजर गए, इसमें इन लोगों ने IMF से कर्ज भी लिया और सारा मलबा जो है ये पिछली हुकूमत पे डाल दिया। इसमें बिजली भी महंगा हो गया, गरीब का जो मतलब है कि ज़िंदगी वो बहुत मुश्किल है। ये 13-14 पार्टियां मिल के इन्होंने जो है ना इस 15 माह में गवर्नमेंट बनाई और ये हुकूमत जो है ना इनने गरीब आवाम पे की है। कोई शक नहीं है कि पीडीएम की जो रही है कारकर्दगी वो बिल्कुल फारिग कारकर्दगी थी, लेकिन आप जड़ को भी तो पकड़े ना। आप ये बात तो ना अगर पीडीएम की हुकूमत सारे मिलजुल के बैठे हुए थे तो वहाँ पे फिर ऐसे ही हाल होता है, कोई अपनी मर्जी करता है, दूसरी अपनी मर्जी करता है। पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन जो हुकूमत थी वो इन 12 जमातों की थी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की थी। 16 माह में वो अजाब झीले हैं जो मैंने अपनी 45 साल ज़िंदगी में नहीं झीले। पाकिस्तान की 6 माह में 12 लाख अफराद यहाँ से हिजरत करके कनाडा, अमेरिका, गल्फ़ एरियाज़ में चले गए हैं और ये तमाम तर पाकिस्तान की करीम थे। हम कैसे इनको याद कर सकते हैं? कौन इनको वोट देगा? जी हम बिल्कुल पीडीएम की हुकूमत से मुतमईन नहीं थे, क्योंकि वो आवाम के बजाय अपने आप को रिलीफ दे रहे थे। मेरे ख्याल से 60-70 बिल पास किए, वो दिखा दे के एक आवाम के लिए पास किए, वो तो सब अपने आप के लिए पास किए हुए। यार पीडीएम की गवर्नमेंट की सिर्फ एक कारनामा ये था कि वो IMF के साथ उसकी डील हो गई और उसको डॉलर मिल गए। जो डॉलर का प्रेशर था वो कम, बाकी उसकी कारकर्दगी बिल्कुल न होने के बराबर। पीडीएम की हुकूमत से हम बिल्कुल मुतमईन नहीं हैं। इन्होंने आवाम पे जितना महंगाई का बम गिराया इतना एक हुकूमत ने भी नहीं गिराया। गैस महंगी, बिजली महंगा, तेल महंगा, बाकी और क्या आप पूछेंगे कि क्या चीज़ इन्होंने अच्छा किया है? बहुत तबाही बर्बादी ये डाल के गए हैं। पीडीएम की हुकूमत कोई अच्छा काम करके नहीं गई। एम की हुकूमत की कारकर्दगी मेरी नज़र में, आवाम की नज़र में बहुत ज़बरदस्त थी। जो भी है सिफारती ताल्लुकात बहुत ज़बरदस्त उन्हें गुजारे। महंगाई की वजह से आवाम ने मार खाई है, इसमें कोई शक नहीं है। ये सारा सिलसिला जो चला है ये इमरान खान की हुकूमत से चला है, IMF के कर्जे की वजह से चला है। जो महंगाई हो रही है आवाम इस चीज़ को समझ नहीं रही है। पीडीएम की हुकूमत जो है बिल्कुल बेकार हुकूमत थी और 13 पार्टी है जो है ना वो आपस में मिले हुए सारे लूट मार कर दिए चले गए। मैं मज़दूर आदमी हूँ, तकरीबन महीना 18,000 रुपये महीना है मेरा,
और बिजली का बिल आता है 11,000 रुपये, तो ये मैं कहाँ से पूरा करूँगा। देखें ये जो PDM वाले आए थे ये तो महंगाई को ख़त्म करने के लिए आए थे, लेकिन महंगाई और बढ़ा के चले गए। हम ठीक है, इनकी भी अपनी मजबूरियाँ थी, क्योंकि जो पिछली हुकूमत का जो जितना भी जो उन्होंने काम किए थे, जो सारा वो इनको संभालना पड़ा। तो नाज़रीन, आपने राय जानी अवाम की क्या राय थी PDM हुकूमत की 16 माह की कारकर्दगी पर, और हमारे पैनलिस्ट की क्या राय है इसी पर हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। आदिल साहब, आपकी जानिब आऊँगी। जिस तरह से आपने आवाम की राय सुनी, और यकीनन ये तो बड़ी मायूस कुन आवाम लग रही है, और यानी बज़ाहिर तो यही लग रहा है कि PDM हुकूमत ने सिर्फ अपने केसेस ख़त्म करवाने के अलावा कुछ नहीं किया, सारा बोझ आवाम पर डाला गया। देखें, जब आप झूठ बोल कर आए, आप आवाम को ख्वाब दिखा कर आए, तो आपने उसमें चले 100% नहीं, 60% नहीं, 50% नहीं, आपने उसमें कोई 20-30% तो डिलीवर करना था ना। उसमें आपने अगर डिलीवर किया तो किस चीज़ में किया? अपने केसेस माफ़ कराए। आपने कौन सी कानून साजी की जिसका आपको फ़ायदा हो रहा था? ये तो आला अदालतों ने मामलात को टेकअप किया और कवानीन का लदम कर दिए। सबको नज़र आ रहा था कि ये जो कवानीन बनाए जा रहे हैं और 20-20 साल पहले जाकर इतलाक़ करवाए जा रहे हैं, ये किस मकसद के लिए किए जा रहे हैं? तो जब अवाम का आपने हशर नशर कर दिया और ख़ुद आप पाक हो के निकल रहे हैं, अपने केसेस ख़त्म करके निकल रहे हैं, तो उसके बाद अवाम का जो रद्द अमल आपने दिखाया है, ये कोई अनोखी बात नहीं थी, ये ऐसा ही होना था। बल्कि अभी तो जब ये अवाम में जाएंगे, वोट मांगने जाएंगे, जब ये अब इंतज़ामिया से खुद बाहर निकल कर जलसे करेंगे, तो पता चलेगा कि वाकई ये जो लोग इनके जलसों में जो आते थे, ये लाए जाते थे या इनकी अपनी फॉलोइंग थी। तो इन्होंने जो 85 रुकनी काबीना बनाई हुई थी, जिसमें 40 मुआवनीन खसूसी थे, वो क्या करते रहे? इस कारकर्दगी के लिए आपने पाकिस्तान की तारीख की बड़ी काबीना बनाई थी, उनको मराद दी थी। तो उसके बाद फिर ये सिर्फ बातों से तो मामलात नहीं चलते, और आपने जाते जाते आखिर में जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक दिन में वो दर्जन से ज़्यादा खिताब करते थे और अपना नैरेटिव बनाने की कोशिश करते थे कि जी हमारा कोई कसूर नहीं, इससे पहले वाली हुकूमत का कसूर है। लेकिन आप 16 महीने में जो आपकी कारकर्दगी थी, अवाम ने देख ली। अवाम जो हैं वो समझदार हैं। आप देखें कि किस तरह उनकी इशूज़ से मुतल्लिक अंडरस्टैंडिंग थी और वो किस तरह क्लैरिटी से बात कर रहे हैं, क्योंकि असल में पिसे वो हैं, असल में मुतासरा फरीक असल में वो हैं, लेकिन आने वाले वक्त के जज हैं, वो फैसला इन्होंने करना है कि उसके बाद इन पर हुक्मरानी किसने करनी है। क्योंकि ये हुकूमत जो 16 महीनों की आई थी, ये तो मुल्क की तारीख में ज़ाहिर है पहली मरतबा तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए ये आ गए, और जो सिचुएशन बन गई ये आ गए। तो इनके हवाले से तो एक राय ये चूंकि पाई जाती है कि ये तो बुनियादी तौर पर अवाम के लाए हुए लोग नहीं थे, ये तो एक सिस्टम ऐसा था, तहरीक अदम एतमाद आ गई और ये लोग आकर बैठ गए, मुसल्लत हो गए। उसके बाद फिर जो कुछ 16 महीनों में हुआ है, ये इसके असरात शायद अगले 16 बरस तक रहेंगे। ठीक है, आपका कमेंट आ चुका है हसन साहब। अवाम तो बहुत परेशान दिखाई दे रही है, क्या डॉक्यूमेंट्स में वाकई जो कुछ बताया जा रहा है वैसा है, और इशारिये क्या कहते हैं? देखें, इंतहाई शर्मनाक और मायूस कुन जो है वो परफॉर्मेंस रही आवाम को। सुना आपने, आपको याद होगा चंद रोज़ कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ये कह रहे थे कि अवाम का ठाठे मारता हुआ समंदर देख के उनकी 16 माह की थकावट दूर होगी। ये थी अवाम का ठाठे मारता हुआ समंदर। ये अवाम थी जो कहती थी ना रोटी, कपड़ा, मकान, बिजली, पानी, गैस, एक वक्त की रोटी वो भी इन्होंने छीन ली। आपको याद है साबका हुकूमत कहती थी एक वक्त रोटी खा ले, और ये हुकूमत ने वो एक रोटी भी छीन ली। गरीब को नंगा तंगा मैदान में लाके खड़ा कर दिया, उनको नाचने सर्कस पर मजबूर कर दिया। और अभी ये अवाम कहती है हमने बहुत कुछ किया। डॉक्यूमेंट्स देख लें, सबसे बड़ा स्कैंडल इस हुकूमत का 20 अरब रुपए में, जो आपको याद है करप्शन स्कैंडल आया सस्ता रोटी की, वो जो आटा तकसीम किया था, वहां पर भी आपने अवाम के साथ जो लाइनों में लगा के जो बेचारा शरीफ बंदा जो घर से खामोश था उसको पकड़ के आपने बाजार में खड़ा कर दिया। मांगो, लाइन में लगो, लो रोटी, लो यहां से वो फारग सा आटा लेके खाओ ये, और बीमार हो जाओ अस्पताल जहां पे इलाज मुआवजा नहीं होता, जाओ ये करो, और उनके इलाज मुआवजे देखे बाहर हैं। आप देखें इनकी परफॉर्मेंस, ना तरसीलात ज़र, ना मुल्क की दरामदात, ना बरामदात, कर्जों की तफसील आप देख लें।
53,592 अरब रुपए थी, जो बढ़कर 72,978 रुपए पहुंच गई। गर्दिशी कर्जे 2400 अरब रुपए थे जब ये हुकूमत आई, 4,177 अरब रुपए पहुंच चुके हैं। पीटीआई के दौर में 2018 में 1152 अरब रुपए थे जो 2400 तक पहुंचे थे। शरह सूद आप देख ले, गैर यानी शरह सूद का 12.5-25% थी, 22% पर लाके खड़ी कर दी। अब देख ले कि ये मामला थे, ना महंगाई की तूफान महंगाई आई, दालें खत्म, अंडे खत्म, रोटी नान 20 रुपए की रोटी, नान 25 रुपए का। इसी तरह प्रोग्राम का जी बिल्कुल वक्त खत्म हो चुका है। जी वो किए हमारे जी बिल्कुल, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। ठीक है हसन, बिल्कुल ऐसा ही है। और नाज़रीन, अब अगले हफ्ते आपसे मुलाकात होगी। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।